शरीफ हैं, कोई ऐसा नहीं है लोगों के स्कैंडल बनना शुरू हो जाए, झूठे स्कैंडल भी नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कोई झूठा इल्जाम भी नहीं लगा कभी खयानत का, यानी मुखालिफिन भी कह रहे हैं भाई सादिक भी अमीन भी है। पहले कुरान की आयत है 29वें पारे में भी है, 28 उसमें क़द अफ़लहल मुमिनून जो सूरह मुमिनून है उसमें भी है कि अल्लाह ने फरमाया ज़ौजा के अलावा कोई भी रास्ता इख्तियार करता है फौलाइका हुमुल आदून, और उसमें अल्फाज देखो फमन इब्तगा वराअ ज़ालिक, ज़ालिका जो है ना ये बलागत है, ज़ालिका इसमें इशारा जब हाथ से इशारा करते हैं ना उस वक्त कहा जाता है, गोया अल्लाह ताला आपको आपकी ज़ौजा की तरफ इशारा करके कह रहा है कि ये जो बीवी है ना, बीवी के ये वाला ऑप्शन, इसके अलावा आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, इशारा कर दिया। इसमें और बलागत है कि ये इसी में बंद है, आपके पास अपनी ख्वाहिश पूरी करने के बाकी तमाम दरवाजे बंद, वराअ ज़ालिक, ये जो रास्ता मैं बयान कर रहा हूँ ये इशारा कर दिया, इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, तो बहुत ज्यादा गुलू है इस आयत में, मुबालगा है ये बताने के लिए कि तमाम रास्ते इसके अलावा बंद हैं। दूसरा कुरान में सूरह नूर की जो आयतें हैं, वलियस्ताफ़िफ़िल लज़ीना ला यजिदूना निकाहन, जो निकाह नहीं पाते, मौजूद नहीं पाते निकाह, उन्हें चाहिए कि पाकदामनी के साथ रहें, वो यहां भी है। और निकाह मौजूद ना पाने का मतलब क्या है कि आपकी माली हैसियत ऐसी है कि उसके हिसाब से आपको कोई रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं है। तीसरी आयत 5वें पारे की इब्तिदाई आयतें हैं, उसमें अल्लाह ने फरमाया कि जो आजाद औरत से निकाह की ताकत नहीं रखता वो किसी की बांदी से निकाह कर ले, तो बांदिया तो नहीं है, मतलब कुरान का हासिल है कि अपना मयार निकाह में गिरा दे, नुकसान करे अपना, कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी दूसरे रास्ते उनको इख्तियार नहीं कर सकता। तो इसलिए अगर आपके पास पैसे नहीं है, कोई निकाह के लिए तैयार नहीं है, अपना मयार आप गिराएं, आपको दूसरे रास्तों हैंड प्रैक्टिस और जैसे बेहयाई की आपको इजाजत न ज़िना की। तो ये भी एक उसूल याद रखें, बड़ी बुराई से बचने के लिए अगर कोई छोटी बुराई करता है तो हम ये तो कहेंगे कि यार चलो बड़ी से बच गया, लेकिन उस छोटी को भी बुराई ही कहा जाएगा। कोई अगर हीरोइन का आदी है, हम उसे हीरोइन छुड़वाने के लिए चर्च पे ले आते हैं कि यार चलो उससे तो बचेगा ना, अब एकदम तो नहीं छोड़ सकता, तो ये इस अमल की यूं तो तारीफ की जाएगी कि यार चलो उस बुराई से बच गया, लेकिन इसकी बेस पे चर्च को आप ये कहते शुरू कर दें कि चर्च जायज है या वो भी कोई अफजल चीज है, इसकी फिर भी इजाजत नहीं होगी। तो असल रास्ता यही है कि किसी को जिना का खतरा है, भागे वहां से बस, और वो किसकी तरफ लग के, निकाह की तरफ लग के, मयार अपना गिराए, और फिर भी निकाह नहीं होता तो रोजे रखे कसरत से ताकि जिस्मानी कुव्वत टूटे। और आखिरी बात ये है कि ये जो अमल है हैंड प्रैक्टिस का, ये जिना से इंसान को बचाता भी नहीं है, ये भी 100% गलत है कि इसके करने से आदमी ज़िना से बच जाता है, क्योंकि इसमें आदमी की डिजायर पूरी तरह पूरी नहीं होती, उसकी ठड़क बढ़ती है, कम नहीं। जो अपने आप को रोकते हैं तो उनमें तो कंट्रोल में रहती है, जो नहीं रोकते उनके कंट्रोल से बाहर होती है, ये तो ये हल भी नहीं है, मेडिकली भी हल नहीं है ज़िना से बचने का कि ये काम करो। जो जितने बड़े बड़े ज़ानी हैं पहले उन्होंने ये काम किया, उसके बाद जाके ज़िना की तरफ गए हैं, और जिन्होंने अपने आप को इस अमल से बचा लिया वो ज़िना से भी बचे रहते हैं। तो ज़िना से बचने का जो कुरान में और हदीस में हमें तरीका मिलता है, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, उनको औरत ने दावत दी ज़िना की, वो नहीं होगी। तो असल रास्ता यही है कि किसी को ज़िना का खतरा है, भागे वहां से बस, और वो किसकी तरफ लग के, निकाह की तरफ लग के, मयार अपना गिराए, और फिर भी निकाह नहीं होता तो रोजे रखे कसरत से ताकि जिस्मानी कुव्वत टूटे। और आखिरी बात ये है कि ये जो अमल है हैंड प्रैक्टिस का, ये जिना से इंसान को बचाता भी नहीं है, ये भी 100% गलत है कि इसके करने से आदमी जिना से बच जाता है, क्योंकि इसमें आदमी की डिजायर पूरी तरह पूरी नहीं होती, उसकी ठड़क बढ़ती है, कम नहीं होती। अगर कोई ये काम कर भी लेना फिर भी जिना की तरफ लगेगा, बल्कि और ज्यादा लगेगा, क्योंकि ये ख्वाहिश नफ्स ऐसी चीज है कि ये पूरी करने से बढ़ती है। आपकी जो दिल की ख्वाहिश है ना, नफ्स की ख्वाहिश, ये पूरा करने से कम नहीं होती बल्कि बढ़ती है। जो अपने आप को रोकते हैं तो उनमें तो कंट्रोल में रहती है, जो नहीं रोकते उनकी कंट्रोल से बाहर होती है। ये तो ये हल भी नहीं है, मेडिकली भी हल नहीं है जिना से बचने का कि ये काम करो। जो जितने बड़े बड़े ज़ानी हैं पहले उन्होंने ये काम किया, उसके बाद जाके जिना की तरफ गए हैं, और जिन्होंने अपने आप को इस अमल से बचा लिया वो जिना से भी बचे रहते हैं। तो जिना से बचने का जो कुरान में और हदीस में हमें तरीका मिलता है, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, उनको औरत ने दावत दी जिना की, वो भागे बस, निकलने की कोशिश की उन्होंने वहां से। तो असल हल इसका ये है। और आखिरी बात ये कि ये मैं मानता हूं बहुत सारे नौजवानों के हालात सामने आए हैं जो इस लत, अच्छा ये भी एक फॉल्ट है इसमें कि ये अमल एक दफा होता नहीं है। आप जो नौजवानों की हिस्ट्री जमा करें ना, तो ऐसा नहीं होता कि जिसने एक दफा किया तो बस जिंदगी में एक ही दफा किया कि यार बहुत ज्यादा मजबूर हो गया था तो ये अमल कर लिया, ना ना ना, जिसने एक दफा किया वो दिन में 10-10 दफा भी करता है, फिर ये अमल उसमें ऐसी हिस्स उसकी बढ़ जाती है और ठड़क बढ़ जाती है कि फिर ये मामला उसके कंट्रोल से बाहर निकले। वो 100 बार तौबा करेगा, 100 बार तौबा तोड़ेगा वो। तो ये प्रैक्टिकली भी मुमकिन नहीं है कि कोई अपने आप को बचाने के लिए एक दफा ये अमल कर लिया तो सुकून में आ गया, ना ना ना। मेरे पास जो नौजवान आते हैं उनकी हिस्ट्री मैं आपको बताऊं, वो क्या कुछ एक साहब की 2 बीवी, अच्छा हाँ ये भी बता दूं, जब ये लत ज्यादा पड़ती है तो फिर ये बीमारी शादी के बाद भी नहीं छूटती, ये भी ध्यान में रखें। एक साहब, मैंने जो जिंदगी में सबसे पहला फतवा लिखा है ना, वो क्या था आप हैरान होंगे। ये 1999 में सवाल आया, एक आदमी की 2 बीवियां, उसे निकाह से पहले इसकी आदत पड़ गई, यही सोच के यार अभी अपने आप को ठंडा कर लेता हूं, तस्कीन कर लेता हूं, बुराई से बच जाऊंगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। शैतान ने उल्टे सीधे उसको जो है ना दलाइल दी और कहता है मुझे ये बुराई जब हो गया तो चस्का लग गया। फिर कह रहे फिर जब मैंने निकाह किया है ना, एक शादी की है तो मेरी आदत नहीं छूटी, दूसरी 2 बीवियां उसकी, कह रहे फिर भी नहीं छूटी। तो कह रहे मैं इतना गुस्से में आ जाता था कि यार मेरी बीवियां भी है फिर भी मुझे उनको तस्कीन इसमें होती है। फिर बिल्कुल ऐसे है जैसे लूत अलैहिस्सलाम की कौम को जब लड़कों की आदत पड़ गई तो अब उनको औरत से तस्कीन बोलते क्यों नहीं हो रही। तो हैंड प्रैक्टिस का ये भी बड़ा नुकसान है कि जब इसकी लत पड़ जाती है तो शादी के बाद भी ये आदत नहीं छूटती। तो वो कह रहे मेरी 2 बीवियां थी, 1999 की बात कर रहा हूं मैं, उसने सवाल भेजा, तो कह रहे कि मैं इतना मजबूर हो गया कि एक दिन मैंने कसम उठाई कि आइंदा मैंने अपने हाथ से अपने आप को फारिग किया तो मेरी दोनों बीवियों को 3-3 तलाकें। कह रहे मैंने ये सोचा कि शायद इस अमल से मैं अपने आप को रोक लूंगा, फिर भी नहीं रुका, और फिर भी अमल किया और हमने उसको फतवा दिया कि आपकी दोनों बीवियां आप पर हमेशा के लिए हराम हो गई। तो आप बताओ उस पर क्या गुजर रही होगी। तो हमने लोगों के ये हालात देखे हैं, तो इसलिए इस किस्म के क्लिप से मुतासर होकर कोई भी शख्स ऐसी हमाकत करने की कोशिश बोलो भाई ना करे। और मेरा मकसद आपको किसी को मायूस करना नहीं है। अगर कोई नौजवान इस बीमारी में मुब्तला हो गया है तो हदीस में आता है मा अंज़लल्लाहु मिन दाइन इल्ला अंज़ल लहू शिफान, हर बीमारी का अल्लाह ने शिफा पैदा की है। तो मायूस ना हो, सबसे पहले तो वो निकाह करे ताकि मामला आगे बढ़े नहीं, क्योंकि अगर नहीं करेगा ना ये फिर यहां तक रुकेगा नहीं मामला। क्योंकि ये लड़के फिर जब ये काम करते हैं फिर वो इंटरनेट पर फोर्स फिल्में भी देखते हैं, फिर वो तस्वीरों की तरफ भी जाएगा, बदनजरी की तरफ भी, और फिर ये बढ़ता रहता है, वो ज़िना का मुतलाशी होता है कहां मुझे मौका मिले। तो इसलिए मेरे भाई अपने आप को रोकने की कोशिश करनी चाहिए। तो इसका पहला स्टेप ये है कि सबसे पहले आप ये अज़म करें कि मैंने अपने आप को इस बुराई से हर कीमत पे दूर करना है, ये मेरा एम है, मेरा अज़म है। अगर आप इरादे में ही ढीले हैं तो भाई फिर मामला क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। तो पहले तो क्या करना है, पक्का अज़म करना है।
اب دوسرا علاج کے طریقے دریافت کرنے آپ نے. سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ انسان کو جہاں برائی کی عادت پڑتی ہے نا وہاں برائی چھوٹتی نہیں ہے. آپ کی کوئی خاص ایسی جگہ جہاں آپ سونے کے لیے لیٹتے تھے اور وہاں پر آپ پہ یہ شہوت کا جنون چڑھتا تھا, تو اپنا ٹھکانا وہاں سے کیا کر لو, چینج کر لو. رات کو سونے سے پہلے مطالعہ کر کے سو. کوئی اپنے سرہانے کتاب رکھی جائے, جو نوجوان خدا نخواستہ کوئی اس میں ہوتا ہے تو اس کو بتا رہا ہوں, اپنے سرہانے کیا رکھے, کوئی دلچسپ کتاب رکھیں. بستر پہ جیسے ہی لیٹے, جو معمولات ہیں نا آیت الکرسی پڑھنا, دعائیں پڑھنا, بستر پہ لیٹنے سے پہلے پڑھ لیں وہ, تاکہ آپ جب بستر پہ جیسے ہی جائیں تو آپ کی سوچ جو ہے نا وہ مطالعے کی طرف چلی جائے. تو فوراً آپ نے کیا کرنا ہے, جیسے ہی سونے کے لیے لیٹے کتاب آپ کے پاس ہونی چاہیے, بستر پہ جاتے ہی آپ اس کتاب کا مطالعہ کرنا شروع کر دیں. انسان جیسے ہی لیٹ کے مطالعہ کرتا ہے اس کو نیند آ جاتی ہے, آپ سو جائیں گے, کیونکہ زیادہ تر نوجوانوں کے پر یہ اٹیک رات کے ٹائم ہی ہوتا ہے. دوسرا کام ہو گیا. تیسرا مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ کسی ڈاکٹر کو بھی بتائیں, ماہر نفسیات کو, لیکن ماہر نفسیات سے کہیں کہ مجھے یہ برائی چھڑوانی ہے, کیونکہ ماہر نفسیات بعض دفعہ اور ڈال دیتے ہیں اس برائی میں. ایسے نفسیاتی ڈاکٹر بھی ہیں, کہتے ہیں اس سے کوئی نہیں, ڈپریشن کا علاج ہے. اور بھائی ساری ڈپریشن کے اور بہت سارے علاج ہیں دنیا میں, وہ علاج وقتی ہے, جیسے سٹا لگانے سے نا وقتی طور پہ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اب یہ بیوقوفی ہے نا کہ سٹے لگا کے ڈپریشن کا علاج, اس سے ڈپریشن بڑھتی ہے, کم نہیں ہوتی, وقتی کم ہوگی, اگلے دن اس سے بڑا اٹیک ہوگا آپ کے اوپر, سارا دن بھی یہی کرتا رہے گا. ایسے ایسے لڑکے آگے بتاتے ہیں کہ آدمی حیران ہوتا ہے, یار تمہاری ہڈیوں میں اتنا جوس کہاں سے آیا, تم مر کے ختم ہو جاؤ گے اللہ کے بندو. تو وہ یہی کرتے رہتے ہیں ڈپریشن. تو ہمارے نفسیات بھی الو سب کو نہیں پتا ہوتا. تو ہمارے نفسیات سے بولے کہ مجھے یہ برائی چھڑوانی ہے ایسی کی تیسی, آپ کی باقی افلاطونیاں بکراتیاں اپنے پاس رکھو, آپ یہ برائی مجھے کیا کرنی ہے. تو نفسیاتی بھی ٹوٹکے ہوتے ہیں, کچھ طریقے ہوتے ہیں. کوئی ماہر ڈاکٹر ہوگا انشاءاللہ آپ کو ایسے طریقے بتائے گا, ایسے ٹوٹکے بتائے گا, ایسی تدبیر بتائے گا کہ آہستہ آہستہ یہ برائی آپ سے انشاءاللہ چھوٹ جائے گی. اور ایک اور کام, دعا بھی مانگنی ہے, کسی شیخ سے اصلاحی تعلق بھی قائم کرو, ان کو بھی بتاؤ اپنی بیماری. اور ایک اہم ترین بات یہ کہ اپنے آپ کو ایسے نہ چھوڑو, جب بھی یہ گناہ آپ سے ہو آپ نے اپنے اوپر کوئی سزا متعین کرنی ہے. 2 روزے 3 روزے یا 1 روزہ یا 1 ہفتے کا روزہ, یہ سزا دینی ہے اپنے آپ کو. وہ ہر آدمی کا کے حساب سے مختلف ہوتی ہے. صدقہ بھی کرنا ہے, تاکہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ دیکھو یہ ایک دم نہیں چھوٹتا گناہ, یہ آہستہ آہستہ ہی چھوٹے گا. اس لیے مایوس نہیں ہونا کہ اتنے سارے ٹوٹکے اختیار کیے پھر گناہ ہو گیا, تو پھر شیطان مایوس کرتا ہے, بھائی تیرے بس کا کام نہیں ہے. کوئی بات نہیں یار, ٹھنی سے ہے دشمنی عمر بھر کی, کبھی وہ دبا لے کبھی تو دبا لے. شیطان کو حضرت مظلوم نے فرمایا کہ کبھی شیطان تجھے پٹک دے گا نیچے, کبھی کبھار تو بھی تو شیطان کو پٹکے گا نا, تو پٹا چلتا رہے گا قیامت تک, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو کیا کرنا ہے, جب بھی یہ گناہ ہو جائے 2 رکعت پڑھ کے توبہ کرنی ہے, اللہ سے معافی مانگنا ہے, اور اپنے آپ کو کوئی سزا دینی ہے صدقہ کے ذریعے یا روزے کے. سب سے بہتر سزا روزہ ہے, صدقے سے اتنا فائدہ نہیں ہوتا, روزے سے اس میں زیادہ فائدہ ہوتا ہے. تو روزہ رکھے, کیونکہ نفس کو خوش کیا ہے تو اپنے نفس کو جب تکلیف دے گا, بھوکا پیاسا رکھے, تو یہ اس میں نفس کو جو ہے نا آپ کے جو دل ہے اس کی چاہتوں کو چترول لگتے ہیں ٹائٹ طریقے سے روزہ رکھنے سے. تو اپنے من کو خوش کیا نا اس نے حرام طریقے سے, تو روزہ رکھ کے اپنے من ہی کو ٹینشن دے گا یہ. تو روزہ رکھنا بہت زبردست اس کا ایک علاج ہے. تو کیا کرنا ہے, جب بھی یہ جرم ہو جائے تو روزہ رکھ کے اس کی تلافی کرنی ہے. اس کا نہیں بھی چھوٹتا تو ٹینشن نہیں لینی, آپ نے اپنے قواعد پورے کر دی. اور آخری بات یہ کہ روزانہ ایکسرسائز کا معمول بناؤ. جب آپ صبح جاگنگ کرو گے, شام کو جم جاؤ گے, تو پھر آپ دیکھو گے ڈولے شولے نکل رہے ہیں اور جناب طاقت آ رہی ہے, تو نفسیاتی طور پر انسان پھر غیر اخلاقی سرگرمیوں سے دور ہو جاتا ہے خود بخود, کہ یار میں ایک طرف اتنا اپنی باڈی کا خیال کر رہا ہوں, اسی طرف اپنی صحت کو برباد کر رہا ہوں میں, ہے بھائی. اب میری ساری انرجی جو یوٹیلائز ہو رہی ہے تو ناجائز چیزوں میں ہو رہی ہے. تو یہ لاشعوری طور پر جب انسان مفید کاموں کی طرف آتا ہے تو نیگیٹو سوچ اس کی خود بخود بولتے کیوں نہیں بھائی. کبھی کسی ہیروئن کو جم جاتے ہوئے دیکھا آپ نے, وہ نہیں آتا کہتا ہے جاؤ باڈی کی ایسی کی تیسی, مزہ تو آ رہا ہے نا چھٹا لگانے میں. تو جو جم جائے گا وہ ہیروئن پیے گا, جو ہیروئن پیے گا وہ جم نہیں جائے گا. تو اسی طرح جم جانے والے بھی اکثر ان برائیوں سے بچ جاتے ہیں, اور اس برائی سے بچنے کا بہت فائدہ ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. دنیاوی فائدے کیا ہیں وہ پھر کبھی انشاءاللہ کسی اور وقت بتائیں گے, اخروی فائدے تو ہیں ہی بہرحال. لیکن میں نے آپ کو بتایا اس میں مایوس نہیں ہونا, یہ چیزیں جلدی نہیں چھوٹتی. ایک چیز کی لت اگر پڑ چکی ہو تو پھر ٹائم لگتا ہے چیزوں کو چھوٹنے میں, لیکن لڑتے رہنا ہے زندگی بھر. ہتھیار ڈال کے بیٹھنا نہیں ہے کہ نہیں بھائی اب تو ڈاکٹر فلاں نے بھی کہہ دیا تو فلاں ڈاکٹر نے بھی. ایک لڑکے کو ڈاکٹر نے خود اس مرض میں ڈالا ہے, وہ بچتا تھا ان چیزوں سے, ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر نے کہا کوئی حرج نہیں اس میں کر لو, کوئی میڈیکلی کوئی نقصان نہیں ہے. میڈیکلی بھی نقصان ہے, حقیقت ہے, یہ کہنا کہ میڈیکلی نقصان نہیں غلط ہے, اور ذہنی طور پر تو بہت نقصان ہے. دیکھو لوط علیہ السلام کی قوم جو برائی کرتی تھی اس سے میڈیکلی کوئی نقصان نہیں تھا, لیکن وہ بیچارے نکاح کے قابل رہے نہیں. وہ کہتے مال لنا فی بناتک من حق, اے لوط ہمیں عورت سے نکاح میں دلچسپی ہی ختم ہو گئی ہے. تو یہ کتنا بڑا نقصان ہے کہ نہیں ہے. تو جو لوگ لڑکوں کے عادی ہو جاتے ہیں ان کو عورت میں دلچسپی ختم. اب میڈیکلی تو سب کچھ صحیح ہے, آئرن بھی صحیح ہے, اور جناب پوٹاشیم میگنیشیم سب کچھ صحیح ہے, تو باڈی کو تو کچھ بھی نہیں ہوا, کھوپڑی آؤٹ ہو گئی. تو یہ جو حرکت ہے نا ہینڈ پریکٹس, اس سے بھی انسان مینٹلی کیا ہو جاتا ہے, بہت ڈسٹرب ہوتا ہے, جس سے جو نیچرل ایک پروسیس قدرت نے رکھا ہے, خدا نے رکھا ہے, وہ بہت برے طریقے سے متاثر ہوتا ہے اس عمل سے. تو اس لیے اپنے آپ کو ان تمام ایکٹیویٹیز سے بچا کے رکھنا چاہیے. اور پاکدامنی والی زندگی وہ یہی ہے کہ جلد سے جلد, میں تو کہتا ہوں لڑکا بالغ ہو, ماں باپ کو چاہیے فوراً شادی کر دو اس کی, اس طرف اس کو آنے ہی نہ دو. اور اس کے غلط ہونے کی بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ جس نوجوان نے دوسروں سے نہ سناؤ یا بر وقت شادی ہو گئی ہے, وہ کبھی یہ کام نہیں کرتا, اس کا کبھی دماغ جائے گا ہی نہیں. یہ خود اس کی علامت ہے کہ یہ نیچرل نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے.